जो लोग आसान कारोबार स्कीम से फ़ायदा उठाना चाहते हैं और अपना बिजनेस इस्टेब्लिश करना चाहते हैं, हमारे इंसेंटिव से फ़ायदा उठाना चाहते हैं, वो आज ही जो लोग आसान कारोबार स्कीम से फ़ायदा उठाना चाहते हैं और अपना बिजनेस इस्टेब्लिश करना चाहते हैं, हमारे इंसेंटिव से फ़ायदा उठाना चाहते हैं, वो आज ही अप्लाई करें कर्जे के लिए, सूद फ्री कर्जे के लिए AKF आसान कारोबार फाइनेंस .punjab.government.pk और AKC मतलब आसान कारोबार कार्ड AKC.punjab.government.pk। आप यहाँ पर अप्लाई करें, अपनी जो क्रेडेंशियल्स हैं वो दें और बहुत बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो रिक्वायर्ड है। उसमें आपका CNIC नंबर है, उसमें आपका जो आप क्या कारोबार करना चाहते हैं उसकी डिटेल्स हैं, और अगर आप कोई अपने डॉक्यूमेंट्स अटैच करना चाहते हैं वो भी है उसमें प्रोविजन। और उसके अलावा आप को कितना कर्जा रिक्वायर्ड है वो आप एंटर करें। और उसके लिए एक खसूसी हेल्पलाइन मैं लॉन्च कर रही हूँ 1786, जिस पे आप कॉल करके आपके जो भी क्वेरीज हैं, जो क्वेश्चंस हैं, जो कंसर्न्स हैं, वो आप यहाँ पर या जो इन्फॉर्मेशन आपको दरकार है वो आपको 1786 से मिलेगी। तो आप अपने बिजनेस को शुरू करें, आज ही अप्लाई करें। अल्लाह ताला आपके बिजनेस में, आपके कारोबार में बरकत डाले। थैंक यू वेरी मच। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेन का न्यूज़ देखने सुनने समझने वाले तमाम दोस्तों, छोटे बड़े बहनों भाई बुजुर्गों को अदील मिर्जा का सलाम। अपने कारोबार के लिए आसान कर्जा स्कीम की पूरी शराइत के साथ किस तरीके से ये कर्जा आप हासिल कर सकते हैं उसकी तफसील के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। एक है वज़ीर आज़म की जानिब से यूथ लोन स्कीम और एक है वज़ीर पंजाब मरियम नवाज की जानिब से कर्जा स्कीम। ये दोनों कर्जा की स्कीमें जो है तकरीबन आपस में मिलती जुलती हैं। शराइत में थोड़ा बहुत फ़र्क हो सकता है, लेकिन ये बिल्कुल आसान कर्जा है जो कि आम शहरी, आम शख्स भी ले सकता है। कारोबारी हजरात भी ले सकते हैं जो ऑलरेडी पहले कारोबार कर रहे हैं, उसको वसअत देना चाहते हैं, या किसी वजह से उनके पैसा ना होने की वजह से, सरमाया ना होने की वजह से उनके कारोबार में कोई तनज़ली आ गई है, कोई कमी वाक़ई हुई है, उसको वो नए सिरे से खड़ा करना चाहते हैं या उसे बढ़ाना चाहते हैं, उनके लिए भी है। और वो नौजवान जिनकी उम्रें अभी 18 साल हुई हैं और कोई नया कारोबार अपना शुरू करना चाहते हैं, ख़ास तौर पर IT से मुंसलिक या कारोबार, इस किस्म के कोई छोटे दरमियाने के, दर्जे दरमियाने के कोई कारोबार वो शुरू करना चाहते हैं, उसके लिए इसी स्कीम में एक दर्जा दिया गया है, वो भी कर्जा हासिल कर सकते हैं। तफसीलात क्या हैं ये लेकर आपकी खिदमत पर अगर हाजिर हुआ। देखते रहिए बेनकाब न्यूज़। जिन दोस्तों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिया है उनके तो हम तहे दिल से शुक्रगुजार हैं, जो लोग अभी तक नहीं कर सके अभी कर लें ताकि आप भी जुड़ जाएं बेनकाब न्यूज़ के साथ। अभी नहीं तो कभी नहीं। अगर अब आप कारोबार नहीं शुरू कर सकते, इस वक्त भी अगर आप लैतो लाल से काम लेते हैं या किसी वजह से सोच में पड़ जाते हैं, अगर अपना कारोबार शुरू नहीं कर सकते तो शायद आप कभी नहीं कर सकेंगे। और आज की जो मैं वीडियो बनाने वाला हूँ, ये जो आप देख लेंगे, इसके देखने के बाद भी अगर आप बेरोजगार रहते हैं, अगर आपके पास कोई रोजगार नहीं होता तो फिर इसके जिम्मेदार आप खुद होंगे। आप किसी की तरफ उंगली नहीं उठा सकते, आप किसी दूसरे को मुर्दे इल्जाम नहीं ठहरा सकते। ये जो हम बार बार कहते हैं ना कि लोगों के लिए कारोबार बढ़ाएं, लोगों के लिए ज़राए पैदा करें, रोजगार के जरिए पैदा करें, ये आपको पता ही है। जो दोस्त मेरे तवातर के साथ सुनने वाले हैं, मैं हुक्मरानों से यही हमेशा अपील करता था कि ये मुफ्त आटा स्कीम जो देते हैं, ये मुफ्त पैकेज जो देते हैं, ये लोगों को बेकारी बनाने वाली बात है। आप उनके लिए रोजगार के ज़राए पैदा करें। तो इस हवाले से अब ऐसी एक दो स्कीमें आई हैं जो मैं लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। एक है वज़ीर आज़म की जानिब से यूथ लोन स्कीम और एक है वज़ीर पंजाब की जानिब से आसान कर्जा स्कीम। वज़ीर पंजाब वाली जो स्कीम है, आसान कर्जा स्कीम, उस पर कोई सूद नहीं है और 5 साल से लेकर 7 साल तक आपने वो कर्जा आसान के साथ में वापस करना है। और जो वज़ीर आज़म यूथ लोन स्कीम है, इसके 3 दर्जे हैं, एक है 5 लाख, एक है 15 लाख और एक 75 लाख। अगर आप 5 लाख लेते हैं, 5 सालों में वापस करते हैं, तो आपको उस पर किसी किस्म का सूद नहीं देना पड़ेगा। आप 15 लाख और 75 लाख पे सूद है, 15 लाख वालों पे 5%, 7 सालों में वापस करना है, और 75 लाख वालों पे 7%, और ये भी 7 सालों में वापस करना है आसान अकसात में।
اس کی یہ 15 بینک ہے تقریباً جو وزیر اعظم لون اسکیم ہے. یہ 2 تو سرکاری بینک ہیں, آپ کو پتہ ہی ہے. ان بینکوں سے بھی اور جو نجی بینک ہے وہ بھی اس معاملے میں آگے آئے ہیں, انہوں نے بھی آفر کی ہے, وہ بھی دیں گے. لیکن شرائط تقریباً سب کی ایک جیسی ہیں. اگر آپ 5 لاکھ تک قرضہ لیتے ہیں تو پھر ایک شخصی ضمانت میں بھی آپ کو وہ قرضہ مل جائے گا. لیکن اگر آپ 15 لاکھ یا 75 لاکھ لیتے ہیں تو پھر آپ کو اپنے کاروبار کی گارنٹی اور جو دوسری 7 فیزیبلٹی ہے پوری جو اس کی معلومات آپ کو مل جائیں گی. متعلقہ بینک جس بینک میں بھی آپ اپلائی کریں گے وہ بینک والے آپ کو ایک بروشر دیں گے, اس پر لکھی ہوگی تفصیل. اس کے مطابق یہ آن لائن بھی آپ قرضہ اپلائی کر سکتے ہیں. آن لائن جب آپ قرضہ اپلائی کرنے بیٹھے ہیں تو آپ کے پاس اپنی تصاویر, شناختی کارڈ کی اسکین شدہ کاپیاں اور تمام تفصیلات آپ کے پاس موجود ہوں. 10 سے 15 منٹ آپ کے اس میں لگیں گے, لیکن تسلی کے ساتھ آپ اپلائی کریں. یہ ہے پی ایم یوتھ لون اسکیم 5 لاکھ, 15 لاکھ اور 75 لاکھ. اور جو وزیر اعظم کے بعد وزیر پنجاب مریم نواز نے بھی جو پنجاب کے جو باسی ہیں ان کے رہنے والوں کے لیے بلا سود آسان قرضہ اسکیم شروع کی ہے. 10 لاکھ سے لے کر 50 لاکھ تک. 10 لاکھ تک جو رقم ہوگی وہ ہے نوجوانوں کے لیے جو ابھی 18 سال کے ہوئے ہیں, کوئی نوکری کرنے کی بجائے وہ اپنا ذاتی کاروبار کوئی شروع کرنا چاہتے ہیں. ای کامرس اور آئی ٹی سے متعلق اگر کوئی کرنا چاہتے ہیں اس پہ اپریشیٹ بھی کر رہی ہے پنجاب گورنمنٹ, اور اس میں کچھ ریلیکسیشن بھی ہے, کچھ ریلیف بھی ہے. وہ اگر کوئی شروع کرنا چاہتے ہیں نوجوان لڑکے لڑکیاں, خواتین کے لیے 50% یہ اس میں رکھا گیا ہے. خواتین کو بھی بلا سود اور جو نوجوان ہیں ان کے لیے بھی بلا سود, اور صرف ایک شخصی ضمانت پر. اگر کوئی خواتین کوئی کاروبار شروع کرنا چاہتی ہیں تو ایک شخصی ضمانت پر, اور جو 18 ایج کے لڑکے لڑکیاں ہیں ان کے لیے بھی صرف ایک شخصی ضمانت پر 10 لاکھ تک آسان قرضہ کارڈ. اس کا اجرا باقاعدہ ہو چکا ہوا ہے. آپ نے دیکھا تھا کہ اس کی جب لانچنگ ہوئی تھی وزیر مریم نواز خود وہاں پہ موجود تھیں اور انہوں نے آسان کارڈ تقسیم کیے تھے. اب یہ سلسلہ شروع ہو گیا ہوا ہے. یہ آسان کارڈ ہے 10 لاکھ تک. 10 لاکھ سے 50 لاکھ تک اگر آپ قرض لیتے ہیں تو کسی بھی چھوٹے درجے کے کاروبار کے لیے آپ لے سکتے ہیں, لیکن آپ کے پاس فیزیبلٹی اس کی پوری ہونی چاہیے کہ آپ کون سا کاروبار شروع کرنا چاہ رہے ہیں, اس میں آپ کا تجربہ کیا ہے, آپ یہ پہلے آپ نے کیا بھی ہے یا نہیں, یا اس حوالے سے آپ کی اسٹرینتھ کیا ہے, کتنا تجربہ آپ رکھتے ہیں, کتنی تربیت اس میں حاصل کی ہوئی ہے, وہ آپ کے پاس فیزیبلٹی ہونی چاہیے. ورنہ بینک نے آپ کا جو آپ نے اپلائی کیا ہوگا, جو آپ کے فارم ہوگے وہ ریجیکٹ بھی ہو سکتے ہیں. اور اس کے بعد 50 لاکھ سے لے کر 3 کروڑ تک یہ ان لوگوں کے لیے جو آلریڈی کاروبار کر رہے ہیں, یا تو انہیں کاروبار میں کوئی گھاٹا پڑ گیا ہے, انہیں اب سرمایہ کی ضرورت ہے, وہ دوبارہ اٹھانا چاہتے ہیں اپنے کاروبار کے, ان کے لیے, یا اپنا کاروبار ان کا ٹھیک چل رہا ہے لیکن اس کو اب وسعت دینا چاہتے ہیں ان کے لیے. لیکن اس کے لیے گارنٹیئر ہونے کے ساتھ ساتھ ان کے کاروبار کی پوری فیزیبلٹی اور وہ پوری تفصیل دی ہوئی ہوگی فارم پہ, وہ ہے. لیکن 10 لاکھ تک جو ہے وہ کسی قسم کی شرط کوئی نہیں ہے. نیا کاروبار ہے, کاروبار آپ نے مینشن ضرور کرنا کہ آپ کاروبار کرنے کیا جا رہے ہیں. وہ آپ کو ایک آسان کارڈ ملے گا, اس پہ آپ کر سکتے ہیں. شخصی ضمانت جو دینے والے اشخاص ہوں گے, جتنا قرضہ آپ لے رہے ہیں وہ جو شخصی ضمانت شخص دے رہا ہے آپ کا, وہ اس سے 1.5 گنا زیادہ کا مالک ہونا چاہیے. اگر آپ 10 لاکھ روپے لے رہے ہیں, قرض لے رہے ہیں, تو وہ کم از کم 15 لاکھ کی اہلیت کا بندہ وہ ہونا چاہیے, اور آپ کے خون کا رشتے کا نہ ہو, آپ کا قریبی کوئی بھائی بہن ماما چاچا تایا نہ ہو, کوئی دوسرا ایسا شخص ہو جو آپ کی گارنٹی دے سکے. اور جیسا کہ میں نے بتایا کہ وزیر اعظم یوتھ لون اسکیم اور وزیر اعلیٰ پنجاب قرضہ اسکیم کا مقصد جو ہے وہ یہ ہے کہ لوگ بے روزگار نہ رہیں, اپنا کاروبار شروع کر سکیں. جیسا کہ میں نے گفتگو کے آغاز میں کہا تھا کہ اگر اب بھی اپنا کاروبار آپ شروع نہیں کر سکتے سرمایہ کی کمی کی وجہ سے, پھر آپ کب کریں گے؟ اگر آپ اپنا کام شروع کرنا چاہتے ہیں, اپنا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں, لیکن آپ کے پاس سرمایہ نہیں ہے, تو یہ آپ کے پاس بہترین موقع ہے کہ آج ہی آپ اپلائی کریں. جو یوتھ اسکیم ہے, پرائم منسٹر یوتھ اسکیم, وہ تقریباً 15 بینک ہیں, اور جو وزیر پنجاب مریم نواز شروع کرنے جا رہی ہیں
पंजाब बैंक भी दे रहा है, नेशनल बैंक भी दे रहा है, आपको पता दोनों सरकारी बैंक है, और कुछ निजी बैंक भी इस हवाले से तामन कर रहे हैं। आपने जिस भी बैंक से अप्लाई करना है उसका ब्रोशर वहाँ पे मिलेगा, आपका फॉर्म मिलेगा, ऑनलाइन भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो वहाँ से लेकर वो उनकी पहले तसल्ली के साथ शराइत पढ़ लें और वो फिल करके आप फॉर्म भेज दें, और वापस आपको SMS एक मिलेगा, जिससे पहला SMS ये होगा कि आपकी एप्लीकेशन हमें मौसूल हो गई है, और अगर दूसरा आपको SMS मिला उसमें ये होगा कि आपका कर्जा जो है वो अप्रूव हो गया।